अस्सलाम वालेकुम। जर्नलिज्म फॉर ह्यूमन राइट्स के प्लेटफॉर्म से सादिया मजहर आपके साथ मौजूद हैं और आज आपके लिए जो खबर मैं लेकर आई हूँ, आप यकीन करें कि वो जो बयानात और रियलिटीज़ का एक बड़ा खूबसूरत इम्तिजाज आपके सामने आज मैं पेश करूँगी कि हमारे हुक्मरान उनको अवाम का कितना एहसास है, उसको उनको इस मुल्क का, हमारे इन्वायरमेंट का, हमारी अवाम का जो स्मोग में सड़ गल रहे हैं उनका कितना एहसास है। और आज हम बात करेंगे पंजाब हुकूमत की। जनाब हमारी पंजाब हुकूमत, आज मरियम औरंगज़ेब साहिबा ने जनाब दोबारा प्रेस कॉन्फ्रेंस की। मैं बार बार एक ही बात कर रही हूँ कि जनाब पंजाब हुकूमत की तरफ से मरियम औरंगज़ेब साहिबा हम इतने माह में कहीं नज़र नहीं आई। इन्वायरमेंट मिनिस्ट्री की तरफ से एज एन रिप्रेजेंटेटिव, एज एन मिनिस्टर हमें वो बात करते हुए नज़र नहीं आई। हमें स्मोक के हवाले से किसी किस्म की कोई चीज़ नज़र नहीं आई। प्लांटेशन, हाँ, साफ़ सुथरा पंजाब के हवाले से मरियम नवाज़ साहिबा के जो है वो बयानात चलते रहे, लेकिन वो क्या हाल है शहरों के अंदर, क्या हाल है, एवरीवन नोज़। लेकिन प्रैक्टिकलिटी कहाँ तक थी, नो वन नोज़। हमें पता था जनाब हम स्मोक की तरफ जा रहे हैं, हू केयर्स। तो जनाब मरियम औरंगज़ेब साहिबा ने आज फाइनली आकर कहा कि देखिए जी, लाहौर का जो एयर क्वालिटी इंडेक्स है वो 1000 से ऊपर तजावुज़ कर गया आज सुबह। और इसी तरह उन्होंने गुजरांवाला डिवीज़न की सेंसिटिविटी की बात की, मुल्तान डिवीज़न की सेंसिटिविटी की बात की, फैसलाबाद डिवीज़न की सेंसिटिविटी की बात की। उन्होंने कहा जनाब फाइनली जो लाहौर के एक हफ्ते के लिए इन्होंने स्कूल क्लोज़ किए थे, उन्होंने कहा देखें जी हालात बड़े ख़राब हो गए हैं, बड़ी बुरी हालत है। और हुकूमतें जो थी वो 4 माह पहले शुरू कर दी थी, हमने 8 माह पहले स्मोक को काउंटर करने के लिए इक़दाम शुरू कर दिए थे। वो समझ से बालातर है कि वो 8 माह पहले कहाँ, मतलब कागजात में ही शायद इक़दाम हो रहे थे, क्योंकि प्रैक्टिकली तो हमें इवन लाहौर तक में नज़र नहीं आए। लाहौर में भी जो ग्रीन लॉकडाउन लगाया गया है, लाहौर में जो भी ग्रीन डाउन लॉकडाउन लगाया गया ना, उस हवाले से भी आप लाहौर जाके देखें तो ग्रीन लॉकडाउन की रियलिटी आपको लाहौर वालों को नज़र आ रही है कि वो कितना वर्क कर रहा है। अच्छा, फाइनली जनाब पहले तो लाहौर के स्कूल बंद किए, आज उन्होंने फाइनली ये कहा कि देखिए जी मुल्तान बड़ा सेंसिटिव है, गुजरांवाला बड़ा सेंसिटिव है, फैसलाबाद बड़ा सेंसिटिव है, अब हम उनको भी क्लोज़ कर रहे हैं 17 नवंबर तक। और बच्चे स्कूल नहीं जाएंगे, वो मैट्रिक तक जो है वो उन्होंने क्लोज़ कर दिए और ऑनलाइन क्लासेस की तरफ जो है वो उसको शिफ्ट कर रही हैं। अच्छा, एक तो मुझे बड़ी हैरत हुई, आपने एयर क्वालिटी इंडेक्स कहाँ से चेक किया? आप मुल्तान का एयर क्वालिटी इंडेक्स देखें, वो 135 के करीब है। और इस वक्त साहिवाल डिवीज़न का आकर एयर क्वालिटी इंडेक्स चेक करें 235। तो हजूर वाला कुछ काम खुद कर लिया करें। यानी आप देखें तो सही कि आप कौन से डिसीजंस ले रही हैं और कहाँ ले रही हैं। चलें, ये तो एक बड़ी छोटी सी बात थी, कोई बात नहीं। मतलब गंदी है एनवायरनमेंट, बच्चे मरेंगे, हमारे ही मरेंगे। पाकिस्तान में वैसे भी रोज़ाना की बुनियाद पे पता नहीं कितने बेचारे लोग जो हैं वो भूख, अफलास और मिजरेबल कंडीशन की वजह से मरते रहते हैं। इट्स ओके, नो वरीज। लेकिन जनाब मरियम औरंगज़ेब साहिबा ने ये कहा जी हम तो 8 माह से जो है वो इक़दाम कर रहे हैं और हम इन्वायरमेंट की प्रोटेक्शन के लिए बड़ा काम कर रहे हैं। तो ये दूसरी तरफ क्या हुआ आज जनाब नेशनल असम्बली की जो स्टैंडिंग कमेटी है क्लाइमेट के हवाले से, वहाँ पर एक रिपोर्ट पेश की गई और उस रिपोर्ट में ये बताया गया कि मरियम और नवाज साहिबा का एक कैंप हाउस बिल्ट हो रहा है जनाब। आप सोचें कि रावल डैम के ऑपोजिट साइड पर एक लोकेशन है, बड़ी खूबसूरत लोकेशन है, वहाँ पर मरियम नवाज साहिबा का कैंप हाउस बिल्ड किया जा रहा है। अच्छा, अब ये वो लोकेशन है जिसको नो गो एरिया करार दिया गया है, यानी यहाँ पर आप किसी किस्म की कंस्ट्रक्शन नहीं कर सकते। और आज ये कंप्लेन जो है ये बाकायदा डीजी जो इन्वायरमेंट प्रोटेक्शन एजेंसी है इस्लामाबाद की, उसकी तरफ से पेश की गई। और उन्होंने कहा कि देखें जी, हमने बार बार पंजाब हुकूमत को इस हवाले से बताया, उनको कहा आप यहाँ कंस्ट्रक्शन नहीं कर सकते। इन्होंने इसके बावजूद कि हम इनको सेंसिटिविटी बता चुके, इन्होंने तबाही फेर दी जनाब, दरख्त काट दिए, बेतहाशा दरख्त काट दिया वहाँ इन्होंने। मैं आपको उस एरिया की तस्वीरें भी साथ साथ दिखा रही हूँ, आप देखिएगा। तो जनाब, और उनका कहना यह है कि ये जो है हमने इसकी जो है मंजूरी भी नहीं दी इस कंस्ट्रक्शन की, और इसके बावजूद पंजाब हुकूमत हमारी एक नहीं सुन रही। अच्छा, वहाँ महकमा आपाशी का भी एक अफसर बिठाया हुआ है जो बाकायदा उसकी सारी जो है वो
سپرویژن کر رہا ہے اور دیکھ رہا ہے کنسٹرکشن اور ایوری تھنگ. اچھا وہاں صرف مریم نواز صاحبہ کا کوئی ایک آفس نہیں بنے گا. آپ یہ میں آپ کو تھوڑا سا بتا دوں, یہ کیمپ ہاؤس بنے گا اور باقاعدہ ایسے بنے گا مریم نواز صاحبہ کا کبھی دل کرے گا, جیسے یہ لوگ مری جاتے ہیں نا وہ, اور تو اکیلے تو نہیں جاتے, آپ کے خان سامنے آپ کے نوکر وہ سب آتے, تو وہاں ایک کوئی رہائشی کالونی ٹائپ چیز بھی بنے گی. تو جب ہم نے منال بند کر دیا اور ہم نے کہا کہ نہیں جی یہاں تو پہاڑ جو ہیں اور آپ انوائرمنٹ کو خراب کر رہے ہیں, تو اب جو پنجاب کی چیف منسٹر صاحبہ ہیں, جو پنجاب میں انوائرمنٹ منسٹری اور مریم اورنگزیب صاحبہ اور سموگ اور ان کے سارے وہ کام کر رہی ہیں, صاف ستھرا پنجاب, پلانٹیشن اینڈ ایچ اینڈ ایوری تھنگ. اب یہ سوچ اور ذہن اور سمجھ سے بالا تر ہے کہ آپ نے راول ڈیم میں اس ایریا پر جا کر, راول ڈیم کے پاس جو پروہیبٹڈ ایریا ہے جہاں آپ کو کنسٹرکشن کی پرمیشن ہی نہیں ملی, آپ نے وہاں جا کے جناب اپنا کیمپ ہاؤس بنانا شروع کر دیا. کمال ہے. جناب انوائرمنٹل جو پروٹیکشن ایجنسی ہے اسلام آباد کی, انہوں نے کہا کہ ہم نے بار بار ان کو نوٹسز بھی جاری کیے, مگر انہوں نے وہ نوٹسز بھی کسی خاطر میں نہیں لے کر آئیں. اور ان کا کہنا یہ ہے کہ اس ایریا میں انہوں نے بے دریغ درخت کاٹا, اتنا درخت کاٹا انہوں نے وہاں پر کہ جس کا حساب نہیں ہے. اب یہ ہے کہ جو راول ڈیم کا جو ایریا ہے جہاں یہ کنسٹرکشن کر رہی ہیں, وہ ایریا مارگلا نیشنل پارک کا حصہ بھی ہے. یہ بہت امپورٹنٹ بات ہے کہ مارگلا نیشنل پارک کا حصہ بھی ہے. اور وہاں پر جناب ہماری پنجاب کی چیف منسٹر صاحبہ خواہشات ہیں نا, مطلب ٹھیک ہے آپ عہدے پر بیٹھے ہیں تو فائن, ٹھیک ہے, یو کین ڈو ایوری تھنگ. اچھا اس کے علاوہ جو ہماری ڈی جی ہیں انوائرمنٹل پروٹیکشن ایجنسی کا, ان کا کہنا یہ تھا کہ وہاں پر ایک پرانا مندر بھی ہے, جو ایک جس کو ہم کہیں نا کہ ہمارا ایک نیشنل ایک پرزرویشن ہے, ایک پرانا مندر ہے اور وہ تاریخی جگہ ہے, تو جس کی اس کنسٹرکشن کی وجہ سے وہ بہت زیادہ متاثر ہوگا اس سے. اور اچھا انہوں نے یہ بھی کہا کہ ہم نے وزیر اعلیٰ کی جو کیمپ ہاؤس تھا اس کے لیے اسپل ویس کے ساتھ جگہ کی منظوری دی تھی, مگر اس کے باوجود انہوں نے اس جگہ کو چھوڑ کر اوپر والا جو حصہ تھا وہاں پر جو پروٹیکٹڈ ایریا تھا وہاں پر جا کر اپنے اس کو اپنے میں شامل کیا. وہ ایک لوکیشن ہے نا, آپ اگر اسلام آباد گئے ہیں اور آپ اس ایریا سے واقف ہیں تو آپ اندازہ لگائیں کہ وہ بڑی ایک خوبصورت سی لوکیشن آ جاتی ہے اس طرح سے. تو جناب محکمہ آبپاشی کی طرف سے جب یہ بات کی گئی ہے تو محکمہ آبپاشی پنجاب کی طرف سے ہم کو یہ بتایا گیا ہے کہ بھائی یہ کنسٹرکشن ہم نہیں کر رہے, یہ محکمہ کمیونیکیشن کر رہا ہے پنجاب کا. محکمہ کمیونیکیشن کے حوالے سے تو ماشاء اللہ سے اب مجھے بتانے کی ضرورت نہیں ہے, ہمارا کمیونیکیشن کا محکمہ کس طرح سے کام کر رہا ہے اور کس دھڑلے سے کام کر رہا ہے, ایوری ون نوز. اچھا یہ یہاں انٹرسٹنگ بات یہ تھی کہ جو چیئرمین ہے اس کمیٹی کی شیری رحمان صاحبہ, ان کو پتہ ہی نہیں ہے کہ یہ کیمپ ہاؤس بن رہا ہے. ان کو آج پتہ چلا جب کمیٹی میں یہ کمپلین آئی, یہ بات ڈسکس ہوئی, تو شیری رحمان صاحبہ کو آج پتہ چلا کہ ہماری پنجاب کی چیف منسٹر صاحبہ جو ہیں وہ وہاں پر کیمپ ہاؤس بنا رہی ہیں, وہ ایسے ایریا کو شامل کر چکی ہیں جس کی پرمیشن نہیں ہے. شیری رحمان صاحبہ نے پھر کہا کہ تصویریں تو دکھاؤ, پتہ چلے بھئی کون سی تصویریں بن رہی ہیں اور کہاں ہے. اور پھر ان کا کہنا یہ تھا کہ بھئی راول ڈیم کے ارد گرد تو تعمیرات ہو ہی نہیں سکتی, تو یہ کس کیپیسٹی میں, کس کی پرمیشن سے, کس طرح سے وہاں پر جو ہے یہ تعمیر کر رہی ہیں. اب جناب اسی حوالے سے جو ہے وہ انہوں نے پنجاب حکومت کو یہ کہا ہے کہ آپ ہمیں جو ہے وہ اس کا جواب دیں. اچھا اس ساری کنسٹرکشن میں سب سے امپورٹنٹ بات, یہ ملک جو IMF کے قرضوں پہ چل رہا ہے, جہاں پر عام عوام کے پاس کھانے پینے کے لیے پیسے نہیں ہیں, روزگار نہیں ہے, نوکری نہیں ہے, حالت زار خراب ہے, ٹیکسوں کی بھرمار ہے, بجلی کے بل نہیں دے پاتے, یعنی بیسک جو ضروریات ہیں وہ نہیں ہے. لیکن مریم نواز صاحبہ کا یہ کیمپ ہاؤس سرکاری خزانے سے بن رہا ہے. اس کے علاوہ ہم حکمرانوں کی عیاشیوں کے حوالے سے کیا بات کر سکتے ہیں. یہ تھا ہمارا آج کا پروگرام. انشاءاللہ نئی معلومات کے ساتھ آپ کے ساتھ پھر ملاقات ہوگی. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.